अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है तारिक मसूद और मैं मौजूद हूँ आज इटली में और बहुत ही खूबसूरत जगह की आज आपको सैर कराने जा रहा हूँ जिसका नाम है अमाल्फी कोस्ट। इटली अगर आप ट्रिप पे आएँ तो अमाल्फी कोस्ट के बग़ैर ये ट्रिप एक बिल्कुल अधूरा रहता है। इटली एक इंतहाई खूबसूरत कंट्री है और अमाल्फी कोस्ट बहुत ही प्यारी खूबसूरत लाइन है। कई सैकड़ों मीलों पे फैली हुई ये कोस्ट लाइन समंदर के किनारे किनारे जाती है और बेपनाह खूबसूरती है यहाँ पे। तो आइए आज इन सारी खूबसूरतियों को मिल के हम एक्सप्लोर करते हैं। लेट्स गो। अच्छा जी दोस्तों, ये है अमाल्फी कोस्ट। बहुत ही खूबसूरत कोस्ट लाइन है। यहाँ पे जिस किनारे पे भी चले जाएं बीच के एक नया ही नज़ारा आपका मुंतज़र है जो पहले से भी कहीं ज़्यादा खूबसूरत होता है और बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की कोस्ट लाइन है भाई। मुझे तो बड़ा ही मज़ा आया है। आई एम श्योर कि आपको भी पसंद आएगा। यार ये देखो, है ना ब्यूटी ओवरलोडेड। यार ये क्या जगह है पोजितानो भाईजान। जिस कोने पे जाएं, जहाँ से जाएं एक अनोखा ही नज़ारा आपका मुंतज़र है। अनबिलीवेबली नाइस यार। ये मैं कहाँ आ गया हूँ? ये सही मानों में मुझे फील आ रही है कि ये हम आ गए हैं कहाँ। अमेजिंग अमेजिंग व्यू भाई। ये देखिए नीचे होटल्स बने हुए हैं, फुल माहौल है और पहाड़ों का एहसास। समझ लो कि स्विट्ज़रलैंड, इटली, इजिप्ट सब कुछ एक साथ ही है यहाँ पे। यार इधर यहाँ पे एक जगह रुके हैं और सीन देखा है कमाल का। मैंने कहा आपको भी दिखा दूँ। ये पहाड़ और उनके दरमियान में से निकलता हुआ ये चश्मा, ये न जाने समंदर का है पानी। बहुत ही इंटरेस्टिंग व्यू है भाई। किस कदर ग्रीन पानी है और व्यू देखो। सही लोग एंजॉय कर रहे हैं, चिल कर रहे हैं जैसे एंजॉय करने का हक होता है। चलिए जी, इसके साथ ही अब आपको लेके चलता हूँ मैं मज़ीद आगे और सारी कोस्ट लाइन आपको दिखाता हूँ। एक से एक बढ़ के नज़ारा है और आज हमारे सफ़र को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए हमारे साथ शामिल हैं हमारे भाई अशरफ और भाई अरशद। इन्होंने कमाल मोहब्बत और मेहरबानी से हमारा साथ दिया है और हमें बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़ारे करा रहे हैं। लेट्स एन्जॉय इट। ये जगह है जी मिनोरी, आप देख रहे हैं मेरे बैकग्राउंड में। बहुत ही खूबसूरत प्लेस है और एंजॉय कर रहे हैं आज हम यहाँ पे। दिन बड़ा ज़बरदस्त है, निखरा निखरा सा। नॉर्मली यहाँ पे बादल छाए रहते हैं और बारिश होती है लेकिन आज नहीं है। आज बड़ा अच्छा मौसम है तो एंजॉय करने लगे हैं ये इस किस्म का खूबसूरत नज़ारा। और इस तरफ से आपको दिखाता हूँ, ये सारा दूर तक फैला हुआ बीच है और साथ ही साथ अगर इस तरफ हम देखें तो ये पहाड़ और बड़ा प्यारा सा कला नज़र आ रहा है। कला नुमा बिल्डिंग है, आई एम श्योर होटल होगा लेकिन बहुत खूबसूरत लग रहा है यहाँ पे। जियो अमाल्फी कोस्ट, तेरी ब्यूटी। व्यू चेक करो यार। बेपनाह खूबसूरती है यहाँ की। ये सारे शिप्स वगैरह आके यहाँ उतारते हैं मुसाफिरों को और जब वो एंजॉय कर लेते हैं तो फिर वापस ले जाते हैं अमाल्फी कोस्ट की तरफ और सलेर्नो की तरफ।
یار اس جگہ کی خوبصورتی دیکھو یار، حد ہی زیادہ پیارا ویو ہے یہاں سے، لیکن ٹریفک اتنی زیادہ ہے کہ رکنے کی ہمت نہیں ہو رہی یہاں پہ، نہ پارکنگ اویلیبل ہے، کمال کا ہی سی۔ ہاں جی، تو یہ ہے مین امالفی کوسٹ، بہت ہی زیادہ ٹریفک ہے، ہم لوگ گاڑیوں پہ آئے ہیں اور پارکنگ نہیں مل رہی، بہت ہی زیادہ ہمیں پرابلم ہو رہی ہے، لیکن اگر آپ یہاں پہ آنا چاہتے ہیں تو آپ بائی بوٹ آئیں یا بائی بس آئیں تو وہ زیادہ بیسٹ ہے، اپنی گاڑی لے کے آنا ایک فضول آئیڈیا ہے، تو ٹریفک میں بندہ بہت زیادہ تنگ ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ یہاں پارکنگ نہیں ملتی، لیکن ویو ہے انتہائی امیزنگ قسم کا، یہ دیکھیے، look at this، ایک سے ایک بڑھ کے ویو ہے بھائی، سمندر کے رنگ دیکھیں، نظارے اتنے امیزنگ ہیں کہ جتنے بندہ سوچ سکتا ہے۔ جی، تو میں ابھی یہاں پہ تھوڑا گھوم پھر رہا ہوں، ڈھونڈ رہا ہوں کچھ کھانے پینے کے لیے، اور اس کے بعد پھر آگے بڑھیں گے۔ آگے ارادہ ہے پوزیتانو جانے کا، وہ بھی بہت ہی زیادہ خوبصورت بیچ ہے، اس کو ایکسپلور کرتے ہیں۔ صحیح چلیکس قسم کا ماحول ہو رہا ہے، دھوپ کو انجوائے کر رہے ہیں سب لوگ۔ ایک ایک نظارہ اس بیچ کا خوبصورت ہے، پوری کوسٹ لائن جو کافی سارے میلوں پہ پھیلی ہوئی ہے اتنی امیزنگ ہے، جہاں بھی چلے جائیں ایک سے بڑھ کے ایک نظارہ ہے یہاں، اینڈ دس از ون آف دا بیسٹ، اور اس سے بھی خوبصورت آنے والا ہے آگے، جو کہ آپ کو چل کے دکھاتے ہیں، اس کا نام ہے پوزیتانو۔ امالفی کوسٹ کے اوپر گھومتے ہوئے کوئی ریسٹورانٹ یا تلاش کر رہا ہوں کہ کچھ کھانے کو مل جائے، لوکیشن ہے بہت ہی زیادہ امیزنگ، look at this۔ یہ ہے جی، گھوم پھر رہے ہیں یہاں پہ امالفی کوسٹ پہ، بڑی خوبصورت کوسٹ لائن ہے، اور لیکن رش ہے بہت زیادہ، مزہ تو آ رہا ہے، گرم دن ہے لیکن تھوڑا ہیکٹک ہے۔ اور یہ ہیں جی امالفی کوسٹ کی گلیاں، کیا خوبصورت ڈیزائنر شاپس بنی ہوئی ہیں، اور بیوٹیفل قسم کی گلیاں ہیں، منظر ہیں ادھر بھی نرالے، دیکھنے سے تو لگ رکھتی ہے یہ جگہ، ایسے نہیں ہے جمع غفیر جمع، ادھر بہت پبلک آئی ہوئی ہے، اور یہ دیکھیے یہاں پہ ان کا جو اولڈ چرچ بنا ہوا ہے، جدھر بھی جاؤ ایک الگ ہی نظارہ ہے۔ فٹ قسم کا ماحول ہے۔ یہ راستہ اب بیچ کی طرف سے ہوتی ہے ٹریفک کنٹرول یہاں پہ، اتنی عوام جمع ہے یہاں پہ، رکیں تو کوئی کراس کرے۔ ارشد بھائی گاڑی لے کے آ گئے ہیں، بڑی مشکل سے ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ دوستو یہ ہم جگہ ہے جناب پوزیتانو، جہاں پہ پہنچ گئے ہیں، اور ویو ہے یہاں بہت ہی امیزنگ قسم کا، وہ سمندر نیچے نظر آ رہا ہے، اب جاتے ہیں نیچے اور پارکنگ ڈھونڈتے ہیں، لیکن بہت ہی امیزنگ قسم کا ویو ہے، ایک سے ایک بڑھ کے خوبصورت ویو ہے یہاں پہ، کسی کو بھی آپ کم نمبر نہیں دے سکتے۔
اتنی بیوٹی ہے. لیٹس گو. پوزیتانو کی گلیاں بہت ہی خوبصورت امیزنگ پلیس بنی ہوئی ہے. یہاں پہ ساری بیچ کی طرف جا رہی ہیں. ویو دیکھو یار, کمال. پوزیتانو کی گلیاں بڑی خوبصورت ہیں. پوزیتانو ایک طرف سین ہے یہ, اور دوسری طرف سے ویو ہے جی کچھ ایسا. واہ. فائنلی پہنچ گیا ہوں بھائی میں بیچ پہ. بیچ کا نظارہ دیکھو, پوزیتانو بیچ, اور یہاں سے ویو ہے اس طرف کا بہت ہی سپر ہٹ قسم. انبلیویبلی نائس. ون آف دا ٹاپ لوکیشن ہے امالفی کوسٹ کی, لیکن اسی حساب سے بہت زیادہ ٹریفک, بہت زیادہ لوگ. گاڑیوں پہ بالکل ریکمینڈ نہیں کروں گا. یہاں ٹور بس لے کے آئیں یا سیدھا ان بوٹس کے ذریعے ان کا ٹور لے کے آ جائیں. یہ جو ہے یہ بوٹس یہاں پہ لے کے آتی ہیں, سیدھا بیچ پہ چھوڑتی ہیں, فل بندہ انجوائے کرے بغیر کسی ہیڈیک کے, اور پھر واپس چلا جائے. بہت ہی زیادہ خوبصورت جگہ ہے. کیا ویو بن رہا ہے یہاں پہ, دیکھو ہے نا مزے کی لوکیشن. اب تک کی سب سے ٹاپ لوکیشن ہے. اچھا یار, بیسٹ تھنگ یہ ہے کہ اگر ان سے آپ ٹور لیتے ہیں اور یہاں سے آپ چلے جاتے ہیں, یہ پوزیتانو ہے, یہاں سے لے کے آپ سورنٹو جا سکتے ہیں, باقی ڈفرینٹ لوکیشنز پہ جا سکتے ہیں. وہ بیسٹ آف دا بیسٹ ہے, بجائے اس کے کہ اپنی گاڑی لے کے آئیں اور آپ یہاں پارکنگ کے بھی اتنے ایکسٹرا پے کریں اور پھر واپس آپ کو جانا پڑے اور ٹریفک بھی برداشت کرنی پڑے. تو سب سے جو بیسٹ چیز ہے وہ یہی ہے کہ ان سے آ کے آپ ٹور لیں اور جہاں جا کے اتریں وہاں گھومیں پھریں, انجوائے کریں, وہاں سے اگلی بوٹ لیں اور اگلی منزل پہ چلے جائیں. تو دس از ون آف دا بیسٹ ٹپ آف دا ڈے. یہ دیکھیے یہاں پہ یہ آ کے لنگر انداز ہو جاتی ہیں. آرام سے یہاں سے بوٹ لیں جو کہ لگ بھگ کسی جگہ جو قریب ہوگی اس کی 10 یورو, اس سے اگلی کی 15 اور اس سے آگے 20 یورو کی پڑے گی. وچ از دا بیسٹ سورس ٹو ٹریول فرام ہیئر. یہ دیکھیے پورا بیچ پھیلا ہوا ہے اور کیا خوبصورت نظارہ ہے. بہت ہی پکچرسٹک ویو ہے یہاں سے. بالاج انجوائے کرتے ہوئے. ایسی یار امیزنگ قسم کی بیوٹی ہے نا, صحیح اسٹینڈرڈائز قسم کی پلیس ہے یہ. ایک بالکل سوئس
फील आ रही है यहाँ पे, उससे भी अगला ही लेवल है क्योंकि एक तरफ बीच, पहाड़ और ऐसे लेवल और लविश किस्म के रेस्टोरेंट्स। बहुत खूबसूरत जगह है, मुझे तो बड़ा ही मज़ा आया। इस पोजितानो में जहाँ कहीं भी घूमते फिरते रहें आप बहुत इंजॉय करेंगे। थ्री टू 4 आवर्स का बड़ा अच्छा ट्रिप हो सकता है यहाँ पे। फुल डे आउट इवन हो सकता है, बंदा इंजॉय करके जा सकता है यहाँ से। बशर्ते कि बंदे को वॉक पसंद हो और ज़्यादा थकेलू किस्म का ना हो। इस बीच के किनारे वॉक देखो यार, कितनी लेविश किस्म की ये ब्यूटी है और बहुत मज़े की एक वॉक है यहाँ पे। हर तरफ बड़ा ही फिट किस्म का माहौल है। सूरज निकला हुआ है और बड़े ये अभी ये आलमोस्ट असर का टाइम है, हम यहाँ पे पहुँचे हैं, लेकिन बड़ा ही फिट किस्म का माहौल है। बहुत इंजॉय करने वाला है। आई लव इट। ये देख, है ना अमेजिंग। आई thoroughly love it यार। रेस्टोरेंट्स देखो यार किस तरह के लविश किस्म के हैं यहाँ पे, और इनके साथ ही व्यू है ऐसा, अनबिलीवेबली नाइस। आई लव इट। ऊंची नीची गलियां इस तरह से जा रही हैं, सही पोश किस्म का माहौल है। अच्छा, पोजितानो का जो ये हाइट पे आके ये व्यू है ना, ये बिल्कुल प्राइसलेस है। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। ये सारा पहाड़ और उस पर बिल्डिंग्स फैली हुई हैं, घर बने हुए हैं, होटल्स हैं, और साथ में ये ताहद निगाह फैला हुआ बीच। इमेजिनरी। बहुत ही नाइस। किस जगह पे इन्होंने लगाई हुई है भाई, ये देखिए फ्रूट और इसकी रेहड़ी लगाई हुई है, और ये देखो इससे व्यू कैसा है। अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबली नाइस। का ये जी लेमन और इसका मिक्स ट्राई करते हैं। यहाँ की मेन प्रोडक्ट है पोजितानो की, तो क्यों ना।